गंडापुर साहब को यहाँ से उसको पैगाम भेजता है, ये बुनेर हमारा हल्का है, वो मेरा ताल्लुक ज़िला बुनेर से है। ये किसी का बाप का जहांगीर तो नहीं है कि वो उसको मना करेगा कि आप खिदमत के लिए नहीं जाने। खिदमत का जज्बा पंजाबी में भी है, सिंधी में भी है, बलूची में भी, हम सब पाकिस्तानी है। जितना हमारा बुनेर के साथ जितना लोगों ने किया, जितना क्या लोगों ने कैंप पे लगाया हर जगह पे। लेकिन नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद ज़ुबैर, अवाम की आवाज़, राइट मालूमात के साथ अपने और आपके चैनल राइट टीवी पे। नाज़रीन, जैसा कि खैबर पख्तूनख्वा शुमाली इलाका जात में कुदरती आफात की वजह से आने की वजह से हज़ारों घर जो हैं वो डूब गए और लाखों लोग जो हैं उसके वो मुतासर जो हो चुके हैं इस वक्त। वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में, बाजोड़ में और शुमाली इलाका जात के जितने भी इलाके हैं, मानसरा उस तरफ जितने भी इलाके हैं, तो वहाँ के लोग इस वक्त अमदाद के लिए इस वक्त पूरे पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, बल्कि हुकूमत की तरफ देख रहे हैं। कितने लोग मुतासर हुए हैं अभी तादाद आनी है बाकी, क्योंकि अभी पानी वहाँ से निकला है। कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं वहाँ पे पहुँचने के लिए, मगर कितना बड़ा नुकसान हुआ है। आज मैं लाहौर में एक अमदादी कैंप यहाँ पे लगा हुआ है, मैं वहाँ पे खड़ा हूँ। मैं इनसे जानूँगा, नो डाउट ये वहाँ ही के रहने वाले हैं, इनको ख़ास तर पता होगा कि वहाँ के कितने हालात हैं। और आप अपना कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट्स बॉक्स में लाजमी दीजिएगा और देखिएगा कि कितने लोग मुतासर हुए और वहाँ पे पहुँचने की कोशिश कीजिए। ख़ासकर अपने घरों से अमदाद निकाल कर वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश कीजिए। लाहौर के अंदर जितने भी लोग फ़ंड इकट्ठे कर रहे हैं उनको देने की कोशिश कीजिए, ताकि हमारे जो भाई मुतासर हुए हैं उन तक वो चीज़ें प्रोवाइड हों, उन तक वो चीज़ें पहुँचें। और जानते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। आपके इतनी जो कुदरती आफात आई है, आप पहले ये बताएं कि क्या कहेंगे, ये हुकूमत की नाअहली है जो उन्होंने इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाई। हमेशा पाकिस्तान के अंदर सैलाब और ये चीज़ें क्रिएट होती हैं, इससे लाखों जानें भी नुकसान होता है और चीज़ें भी। क्या कहेंगे, हुकूमत की नाअहली थी या कुदरती आफात थी? हज़रत, बात तो ये है, ये किसी की नाअहली तो नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से एक आफत आती है, ठीक है। और जब अल्लाह की तरफ से आती है तो वो किसी को ये मालूमात नहीं होते है कि भाई कहाँ पर आता है, कहाँ पर नहीं आता है। ये अल्लाह की तरफ से आ जाते हैं। और आपको हालात माले मानसरा को देखो, बुनीर को देखो, बाजौड़ को देखो, और उसके साथ साथ सवाबी कल जो है ना आपके सामने हुए उनको देखो। यानी अब ये है ना कि भाई वो किसी की बस की है नहीं, यानी ठीक है। अब ये कि अल्लाह की तरफ से जब आज़ाब आता है तो सब उसमें लपेट जाते हैं, यानी ठीक है। तो उसके लिए हम लोग जो है ना बैठे हुए हैं, जो लोग जो है ना इसके लिए अपना अतियात दे रहे हैं, जो उनके लिए जो कुछ दे रहे तो ये उन तक पहुँचाना होता है। सब की तरफ जो है ना हमारा ये अपील है कि भाई आप जो है ना आज उनके ऊपर है, कल हमारे ऊपर भी आ सकते हैं। यानी इस तरह हालात से वो गुज़र रहे तो इन हालातों में हम भी गुज़र सकते हैं। यानी तो ये सब हम एक भाई है, एक पाकिस्तानी है, एक झंडे के तले है, एक झंडे के नीचे है। तो इनके लिए जो है ना आप सब लोग जो है ना कोशिश करें, उनके साथ ताउन करें, उनको तक पहुँचे, उनके हालात देखें, उनके डेड बॉडी देखें, उनको निकालने के लिए ये सब का फरीज़ा बनता है जी। बिल्कुल बनता है। नाज़रीन किराम, जैसे कि इस वक्त हम बात करें सियासत की, तो किसी सियासी पार्टी को अपने सारे जो इख्तलाफात भूल के एक पेज पे आ जाना चाहिए, ताकि वो जितने भी हैं, नो डाउट कि अगर KPK के अंदर ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, ये आफात आई है, तो कोई और सूबे की अगर उठ के ये बात करेंगे कि नहीं जी वहाँ पे तो नाअहली थी, हुकूमत की नाअहली थी, ये इसके ऊपर तनकीद करने का दिन नहीं है। ये टाइम इस वक्त यकजहती का है, इकट्ठा होने का है और यूनिटी पैदा करने का, ताकि वो जो हमारे मुतासर भाई हैं उनकी मदद की जाए और उनको घर जो है उनके तबाह हुए हैं या उनकी फैमिलियाँ तबाह हुई हैं उन तक रसाई हासिल की जाए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे, आप कहाँ से हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ताल्लुक ज़िला बुनीर से, हल्का चगरजी से। हल्का चगरजी से मेरा ताल्लुक है। जो मेरा गांव है उसके साथ जो गांव है उसमें 37 डेड बॉडी जो है उसमें 30 डेड बॉडी मिल गया। 6 घर था, 6 के 6 तबाह हो गया। 30 डेड बॉडी मिल गया और 7 अभी बाकी है। बाकी जो पीर बाबा का और पाचा किली का, मशानी का, उसका जब आप बात करेगा शेर का, तो उसमें डेड बॉडी जो है वो बड़ी मुश्किल है। लोग कहते हैं 200-250, ऐसा नहीं है, क्योंकि उसमें पूरी की पूरी 99% गाँव जो है 99% गाँव तबाह हो गया। उसमें 639 गाड़ी है, वो नहीं है। 4,000 से ऊपर जो है ना भैंसे वगैरह वो था, वो भी नहीं है सिस्टम, ठीक है, वो भी नहीं है। जितना गाँव तो पूरी की पूरी गाँव जो है ना वो तबाह हो गया। उसके अलावा
पाचा कली का जब हम बात करेगा, हम पीर बाबा से थोड़ा सा इस तरफ उसका भी बात करेगा, तो पहला वो बाज़ार था जो पत्थर नज़र आ रहा है, ये बाज़ार था, ऐसा बाज़ार था जैसा नरगली है, ठीक है। वही बाज़ार में जो पत्थर आप देखे, सबसे पहला 1 सेकंड में वो जब पत्थर आया था, पत्थर के बाद जो है ना पानी बाद में आता। पहला पत्थर एक धुआं बन गया था, धुएं से के साथ फिर पानी बाद में आ गया, क्योंकि मेरा रिहाइश में ज़िला बुनेर का, मेरा ताल्लुक़ ज़िला बुनेर से, ठीक है, सब लोग मुझे वो जानता है। बाकी बात आप करेंगे, मैं ये वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहब का और वज़ीर आला सन का, ठीक है, उसका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। जो पंजाबी भाई है, सिंधी है, बलूची है, इस टाइम हमारा साथ वो सब एक पेज पे वो हमारा साथ फुल ताउन कर रहे। और जितना वो लोग जाते हैं, एक बात मैं और कह देता हूँ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को, क्योंकि वज़ीर आला ने रात को, आपको शायद पता ना हो, वज़ीर आला ने कल 6 बजे से 6 बजे के बाद जो तंजीमें काम कर रहे, वो कह रहे उसको उसने मना किया कि इधर तंजीम नहीं आएगा, ठीक है। जो गंडापुर साहब ने, ये मैं तो हर मुमकिन ताउन हमारे साथ लोगों ने किया, न कैश पैसा भी भेजे हुए, ठीक है, और राशन भी भेज रहे। मैं वो पाकी हुकूमत का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। और हमारा फौजी जवान जो है, फौजी दस्ता, वो सबसे आगे है बुनेर में इस टाइम। मैं अपनी पीर मार्शल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इस टाइम जो है ना बुनेर में ये फौजी दस्ता सबसे आगे, वो दिन रात को लगा हुए काम कर रहे। मिली मुस्लिम लीग वाला भी है, ठीक है, बाकी हर पार्टी इस टाइम हमें सियासी जो है ना सियासत करना नहीं चाहिए। गंडापुर साहब को मैं यहाँ से ये पैगाम देता हूँ कि आपने कल डीसी को बताया था कि लोग तंजीमों को मना करो, ये तेरा बाप का जहांगीर है, लोग हमारे साथ कंप्रोमाइज़ कर रहे, लोग हमारे साथ ताउन कर रहे, लोग पैसे भेज रहे, हर चीज़ भेज रहे। बाकी जो हमारा MPA साहब है, MPA साहब जो तीन MPA हमारा हल्के का, ज़िला बुनेर का 3 MPA, और बैरिस्टर गौहर का ताल्लुक भी ज़िला बुनेर से, वो उसका पीर बाबा से थोड़ा सा आगे गाँव डगर से उसका ताल्लुक है, वो भी सबसे आगे। उसके अलावा जो नाजिम है तहसील चगरजी का, जो नाजिम है वो मेरा मामू है, उसका नाम है बाबाई चगरजी। वो अपना बच्चों समेत, अपना भतीजों समेत, अपना बंजों समेत सारा पूरी की पूरी चगरजी तहसील में इस टाइम जो मशीनरी चल रहे, वो मशीनरी उसका अपना ज़ाती है, उसने हुकूमत से कोई रिलीफ नहीं मांगा है, वो अपने जेब से पैसे खर्च कर रहे। जितना भी गाड़ी है वो सबको पता है, वो आपका ये मैं आपके चैनल की तरफ से सबको बता रहे, क्योंकि सबको पता है इस टाइम जो वो दिन रात को मेहनत कर रहे और लोगों के साथ बहुत ताउन कर रहे, पैसा भी अपना दे रहे, राशन भी अपना दे रहे। और मशीनरी जो रोडे बंद था, वो सब के सब रोडे उसने खोल दिया। जैसा कि आप नाज़रीन किराम देख सकते हैं कि इस वक्त बुनेर खासकर ज़्यादा मुतासर हुआ है। ये बुनेर के रहने वाले हैं और ये कह रहे हैं कि KPK की हुकूमत ने जो आम तंजीमों को रोकने की कोशिश की है कि आप यहाँ पे ना आएँ, मगर ये तो आफात है। अगर एक सूबे की हम बात करें तो नो डाउट कि अगर एक सूबा भी उसको जो है ना राशन दे सकता है, ना उनकी मदद कर सकता है। अगर ये कराची से लेकर खैबर तक ये यूनिटी, जैसा कि 2008 के ज़लज़ले में पूरे पाकिस्तान के लोग यूनिटी इकट्ठे हो गए थे और मदद करने के लिए लोग बाहर आए थे, इस तरह पूरे पाकिस्तान को चाहिए कि वो मदद करें। और KPK हुकूमत क्या रिवार्ड अपने लिए ले रही है कि कोई और बाहर से ना हम ही काम करें? ये तो कोई बात नहीं। सर मैं तो एक रिक्वेस्ट करता है इस टाइम आपकी मीडिया के तवस्सुल से, ठीक है, मीडिया के ये जो हुकूमत इस टाइम कर रहे गंडापुर साहब, बाकी नहीं, जो गंडापुर साहब कर रहे ये ठीक नहीं कर रहे, क्योंकि पंजाब भी पाकिस्तान के, सन भी पाकिस्तान के, मरियम नवाज़ हमारा वज़ीर आला है। अगर मैं बात करूँ, मैं उसके पार्टी में नहीं हूँ, लेकिन इधर जो काम वो कर रहे तो खुदा की कसम वो इस तरह काम कर रहे, मुझे पता है। वो रोडों का आप देखो, सारा चीज़ों को देखो, ऐसा वज़ीर आला होना चाहिए। बाकी अगर गंडापुर साहब कहेगा कि मरियम नवाज़ ने उसको रिक्वेस्ट किया कि हमें बताओ आपको क्या चाहिए, गंडापुर साहब को ये नहीं होना चाहिए था कि हमें एक ज़रूरत नहीं है, हमें हर पाकिस्तानी का ज़रूरत है। हम एक पाकिस्तानी, हम सब पाकिस्तानी मुसलमान भाई है, बाकी भी कम्युनिटीज़ है, सिख कम्युनिटीज़ वाला लोग सुबह आया था, उसने ये पानी का पूरा की पूरा गाड़ियाँ में दे दिया। गाड़ी कल जाएगा इंशाल्लाह, हमारा कल जो है ना यहाँ से गाड़ी जाएगा। मार्केट वाले ने ये सामान हमारे पीछे पड़ा है, बाकी कैश इधर पड़े इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि आप अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं, किसी तंजीम के साथ है, जैसे कि बड़ी तंजीमें काम कर रही हैं, कि आप
اپنی مدد کیا آپ کے تحت کر رہے ہیں، کس کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں؟ سر ہم نے جو مارکیٹ میں ہے مارکیٹ میں ہم نائب صدر ہے، ٹھیک ہے، باقی پختون پلائی جرگے میں جنرل سیکرٹری ہوں، ٹھیک ہے، ملی مسلم لیگ والا جو ہے نا اس میں بھی میرا ٹھیک ہے وہ بھی ساتھ ہے. یہ مارکیٹ والا جو پنجابی لوگ ہے اس میں سب بھی ہے، پنجابی پٹھان جو بھی ہے، اس مارکیٹ میں لاہوریوں نے جس طرح ہمارے ساتھ تعاون کیا وہ کر رہے، وہ سب کہتے ہیں کہ کیا چاہیے آٹا چاہیے، چینی چاہیے. ہم انشاءاللہ کل الگ الگ سسٹم بنائے گا، ٹھیک ہے، 1 کروڑا گھی، دال، چاول، چنا اور دال ماش، یہ گھی، یہ سارا کی کل پیکج بنائے گا پانی کے ساتھ. انشاءاللہ ہم کل یہاں سے روانہ کرے گا. اور میں پھر بھی پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز کا، سندھ کی وزیر اعلیٰ، بلوچستان کی وزیر اعلیٰ، میں اپنے فوجی ٹھیک ہے اداروں کا، سب اداروں کا اس ٹائم شکریہ ادا کرتا ہوں. پنجاب کی پبلک کا جو پنجاب کی پبلک کا، کیونکہ پبلک ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے، اس غم میں اس درد میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے. اس نے ہمارے ساتھ بہت کمپرومائز کیا. سب آ رہے، سب کہتے ہیں کہ آپ کو کیا چاہیے، کیا چیز کا ضرورت ہے، کس چیز کا ضرورت ہے، گاڑی کا، جس کا، یہ خدمت کا ضرورت ہے، ادھر جانے کام کرنے کا ضرورت ہے، کپڑوں کا سارا جو سسٹم ہے نا، یہ ہمارا ساتھ ادھر لوگوں نے یہ تو تعاون کی بات ہے. نو ڈاؤٹ کہ اس وقت جو حالات وہاں پہ ہیں، آپ تو وہاں سے ہو کے آئے ہوں گے، جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو نکال دیا گیا ہے یا ابھی تک پھنسی ہوئی ہیں وہاں پہ؟ سر ڈیڈ باڈی اگر پیر بابا کا میں بات کروں، ٹھیک ہے، میرا شہر ہے، میرا گاؤں ہے، میرا شہر ہے، ٹھیک ہے، میں ایک ایک گلی، ایک ایک گھر کو ادھر جانتا ہے، ٹھیک ہے. یہ ڈیڈ باڈی 2 مہینے میں بھی نہیں نکال سکتا ہے، 2 مہینے میں بھی نہیں نکال سکتے. یہ تو ایسا کہہ رہے، ادھر جدھر تک روڈ ہے ادھر جاتے تصویر کھینچ لیتے. وزیر اعلیٰ صاحب، آپ کو برگوکن جانا چاہیے تھا، آپ کو کھسگوکن جانا چاہیے تھا، آپ کو کلیل کنڈاؤں میں جانا چاہیے تھا، آپ کو پاچاک کلی میں جانا چاہیے تھا، آپ کو چغرزی حلقہ تحصیل چغرزی میں آپ کو جانا چاہیے تھا. 6 گھر میں جو 37 ڈیڈ باڈی، اس میں 7 ابھی اس میں نہیں ملے، تو پھر بابا کا پورا کے گاؤں کا کیا شر ہوگا اس میں؟ تو یہ غلط بات کریں. یہ 500 سے نہیں، یہ 1000 سے بھی زیادہ ہوگا، نہیں ہوگا تو پھر انشاءاللہ میں بھی ادھر ہے اور وہی وزیر اعلیٰ بھی ادھر ہوگا. اچھا، آپ کہتے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے کی جو حکومت ہے اس وقت ڈیلیور نہیں کر پائی اور انہوں نے جو متاثرین کے ساتھ جو کرنا تھا وہ نہیں کیا، آپ یہ کہتے ہیں؟ جو ہمارا ایم پی ایز ہے اور ایم این ایز، ٹھیک ہے، جو ضلع بنیر کا ہے، وہ اس ٹائم بالکل جو ہے نا دن رات کو محنت کر رہے. جو ناظمین ہے، ٹھیک ہے، سب سے زیادہ محنت اس ٹائم بابائی چغرزی، جس کا تعلق ضلع بنیر سے ہے لیکن تحصیل چغرزی کا وہ ناظم ہے، اس نے 9000 ابو ووٹ لیا. ٹھیک ہے، لوگ وہ دن رات کو، کیونکہ وہ بچے بھی بتیجے بھی سارے فیملی لگا ہوئے، دن رات کو لگا ہوئے. کیونکہ رات کو میں 12 بجے اس کو فون کیا، بابا جی آپ کہاں ہیں؟ کہہ رہا ہم راستے میں جا رہے. رات کو سید رحیم صاحب، ہمارا سابقہ ایم پی ایس صاحب کا بیٹا، تو وہ 1 بجے چغرزی سے آئے ہوئے. اس کو کسی نے فون کیا، اسی صاحب نے کہ کل ادھر تنظیم میں جانے، ہمارے سے پوچھ کے جاؤ. ٹھیک ہے، تنظیم ہم کل ادھر نہیں چھوڑے گا. جب ایسی صاحب اب تنظیم نہیں چھوڑے گا تو ہمارا باپ ادھر کام کرے گا. یہ لاشیں کون نکالے گا؟ اس کا باپ نکالے گا. یہ کون سے طریقہ کار ہے؟ ہمارے لیے پنجاب سے، سندھ سے، کشمیر سے، بلوچستان سے لوگ آ رہے، ٹھیک ہے، وہ ہمارے لاشیں نکال رہے، تم اس کو کیوں نہیں چھوڑتے؟ باقی ادھر مشینری نہیں ہے اس کے پاس، لاش نکالنے کا مشینری نہیں ہے، کیسے سنبھالے گا؟ میں خود اس کے پارٹی سے میرا تعلق بھی پاکستان تحریک انصاف سے میرا تعلق ہے. ٹھیک ہے، ہمارا وزیر اعلیٰ جو ہے نا، وزیر اعلیٰ نے جو کل بات کیا یہ اچھا نہیں کیا. ٹھیک ہے، اچھا، آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ نے نہیں کیا تو وفاق کا کیا کام ہے؟ وفاق کو بھی تو چاہیے کہ وہ اپنا رول پورا اختیار کرے. وفاق کی حکومت نے اس کو فون کیا، مجھے صبح کو وزیر اعلیٰ نے اس کو فون کیا. وفاق کی حکومت جو ہے اس ٹائم ہمارا فوجی دستے جو ہے، فوجی جتنا بھی ادارے، الحمدللہ، کیونکہ مجھے بار بار اس کا سب کا ویڈیو بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، تصویریں بھی آتا ہے. سب سے آگے اس ٹائم فوج ہے. اس کے بعد عوامی نیشنل پارٹی کا ایک تنظیم ہے بادشاہ خان، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ ہے. اس کے بعد یہ دوسرا جماعت اسلامی والا بھی ہے، ٹھیک ہے. اس میں بھی میں فی الحال پارٹی کا بات نہیں کر رہا، لیکن سب کے سب اس ٹائم ادھر درد اور غم میں ہمارا ساتھ شریک ہے. لیکن رات کو جو ایسی صاحب، ڈی سی صاحب، آپ نے جو منع کیا لوگوں کو کہ ادھر مت جاؤ، ٹھیک ہے، تنظیموں کو، یہ آپ غلط کریں، کیونکہ یہ تو بہت لوگ جائے گا. ڈیڈ باڈی، لوگ لوگ غمزدہ، ٹھیک ہے، لوگوں کے لاشیں نہیں مل رہے. اگر آپ میں اتنا طاقت ہے تو لاشیں نکال لو.
نہیں نکال سکتے تو لوگوں کو کیوں منع کر رہے؟ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ناظرین کرام آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت حالات وہاں کے جو ہیں اتنے اچھے نہیں ہیں. جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک ڈیڈ باڈیز وہاں پہ پھنسی ہوئی ہیں. جن لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے کیا ان کو خیموں میں منتقل کیا گیا ہوگا؟ نو ڈاؤٹ کہ خیمے تو دیے ہوں گے حکومت نے, اور خیموں کے اندر کتنا عرصہ تک سروائیو کر پائیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا مطلب کہ 1 سال 2 سال تک انکمپلیٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ گھر بنانے پھر ان کو آباد کرنا یہ ایک بڑا کام ہے. یہ ایک صوبے کا کام نہیں ہے. وفاق بھی ملنا چاہیے اور صوبے بھی مل کے جب ایک صوبے کے ساتھ اگر مدد کریں گے, نو ڈاؤٹ کہ قدرتی آفات کسی جگہ پہ بھی آ سکتی ہیں, پاکستان میں کہیں بھی آ سکتی ہیں. آج اگر خیبر پختونخوا کے اندر لوگ متاثر ہیں تو کسی اور جگہ پہ اللہ نہ کرے کہ کوئی اور بھی کل متاثر ہو سکتا ہے. تو یہ ایک بھائی چارہ ہے اور اس بھائی چارے کی فضا کو ہمیشہ قائم رہنا چاہیے, اور اسی طرح لوگ مل کے ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو یہ تک کوئی بھی ہے, سب بھائی ہیں, سب یونٹی ہے, اتحاد ہونا چاہیے, یکجہتی ہونی چاہیے. اور آپ کیا کہیں گے, اس وقت پارٹی بازی کو بالکل ختم کر دینا چاہیے؟ جو سوچ رہے ہیں کہ اگر یہ تحریک انصاف کا ہے اور وہ مسلم لیگ نون کا ہے, وہ پیپل پارٹی کا ہے, میرا خیال ہے کہ آج یہ دن نہیں ہے پارٹی بازی کا. کیا کہیں گے, اس کو ختم کر کے ایک یونٹی ایک سب میں کھڑا ہو جانا چاہیے؟ آج یہ دن بھی نہیں ہے, اور باقی ابھی ہم لوگ, میرا تعلق خط پی ٹی آئی سے ہے, لیکن ہمارا وزیر اعلیٰ نے جو بات کیا اس میں سب کے پی کے والوں کو ناراضگی ہے. ایسا بات نہیں چاہیے تھا کہ میں خود صوبے کے لیے کافی ہے, تم صوبے کے لیے اپنے صوبے کے لیے کیا کیا؟ ٹھیک ہے, آپ تو لوگوں کو جم کو اکٹھا کر رہے تھے, ٹھیک ہے, پھر اس کو چھوڑ لیتے, آپ بھاگ جاتا ہے. یہ ٹھیک ہے, آپ کیوں بھاگ رہے؟ پھر کھڑا ہو جاؤ. اب میں تو خود اس پارٹی سے تعلق ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس ٹائم ہمیں سیاست کا ضرورت نہیں ہے. سیاست اپنی جگہ, ٹھیک ہے, یہ انسانیت کا سب سے پہلے انسانیت ہونا چاہیے. اس کے بعد ہم سب مسلمان ہیں. اس کے بعد ہمارا ادھر بنیل میں جو آفت ہے ہوئے, ٹھیک ہے, اس کا میں تو وفاق کی حکومت سے, ہمارا وزیر اعظم شہباز شریف سے, میں اس سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں, پھر مارشل سے بھی, کہ تاکہ وہ گھر تو بات کا بات ہے, گھر تو اب وہ پہلا نہیں بنا سکتے, ٹھیک ہے. اس نے اعلان بھی کیا تھا, وزیر اعظم نے 20-20 لاکھ روپے کا اعلان بھی کیا تھا, لیکن اس ٹائم ہمارا فوجی دستے جو لگا ہوئے, اللہ کے لیے سب تنظیموں کو ادھر چھوڑ دو, اس کو کام کرنے دو, تاکہ لاشیں لوگوں کو مل جائے گا. سب سے پہلے ڈیڈ باڈی لوگوں کو مل جائے گا, اس کے بعد وہ گھر بھی بنائے گا, سارا کچھ ہوگا. لیکن ڈیڈ باڈی نہیں ملتے تو لوگ تو قیامت تک جتنا تک وہ زندہ ہے تو وہ لوگ اپنا پیاروں کے لیے جو ہے نا وہ بڑا پریشان ہے. سارے لوگ پریشان ہیں اس ٹائم. بہت شکریہ. ناظرین کرام, جیسا کہ پورا ملک اس وقت کے پی کے جتنے بھی شمالی علاقہ جات کے جتنے بھی لوگ وہاں پہ متاثر ہوئے ان کے ساتھ کھڑا ہے, اور اسی طرح کھڑا رہے گا جب تک ان کے گھر میں وہ نہیں جا سکتے. یہ تنظیمیں اور ان کو سب کو داد دینی چاہیے, کیونکہ یہ فرنٹ پہ آ کے کام کر رہی ہوتی ہیں. اور آج ہم نے یہ پروگرام کیا, یہ ایک لاہور کے اندر چھوٹا سا کیمپ لگا ہوا ہے, اس کے اندر لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پہ چیزیں دے رہے ہیں تاکہ ان متاثرین کو وہ چیزیں پہنچ سکیں جو بیسک نیڈ ہے. ان کو کھانا, ان کو رہائش, ان کے لیے کپڑے, ان کے لیے یہ چیزیں پہنچیں تاکہ وہ اپنی زندگی کو سروائیو دوبارہ اسٹارٹ کر سکیں. اللہ تعالیٰ جتنے مر گئے ہیں, دنیا سے چلے گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے, کیونکہ ہماری بھی دعا ہے, سب ملک کے لوگ اس وقت دعائیں کر رہے ہیں, کیونکہ یہ قدرتی آفات, اللہ تعالیٰ ایسے قدرتی آفات سے بچائے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو, ہر پورے پاکستانی کو ان آفات سے بچائے اور پرامن زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ پروگرام تک آپ مجھے اور میرے ساتھیوں کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.